अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफ़िर। और नाज़रीन, सोलर पैनल के हवाले से हम रोज़ाना की बुनियाद पर आपको अपडेट देते हैं, लेकिन आज आपको एक ऐसे सोलर शो में लेकर आए हैं जहां पर सोलर की एक बहुत ह्यूज वैरायटी मौजूद है। सोलर पैनल्स, इन्वर्टर्स, बैटरीज़ और बहुत सारी दीगर एसेसरीज़ जो कोई सोलर सिस्टम इंस्टॉल करना चाहे उसके लिए यहाँ पर मौजूद हैं। और सबसे पहले हमने जिस स्टॉल का इंतखाब किया है वो आपकी और पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली कंपनी लॉन्जी का है। और बहुत सारी ऐसी बातें जो हमारे सार्फिन के जहन में हैं और जो हमसे वक्तन फ़वक्तन अपने सवालात अपने कमेंट्स में वो करते रहते हैं कि लॉन्जी के मुतालिक हम ये जानना चाहते हैं, ये बात जानना चाहते हैं। तो इन तमाम बातों के जवाबात आपको मिल सकेंगे क्योंकि हमारे साथ मौजूद हैं JNS कंपनी के जो डायरेक्टर, जो पाकिस्तान में लॉन्जी का पहला फ्लैगशिप स्टोर है। तो ज़ैन जावेद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले इनका तारुफ़ और इनकी कंपनी का तारुफ़ जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का बहुत शुक्र है, अल्लाह का बहुत एहसान है। ज़ैन साहब, ये बताइएगा कि आपकी जो जिस कंपनी को आप प्रेजेंट कर रहे हैं JNS, इसका और लॉन्जी का क्या ताल्लुक़ है और लॉन्जी कंपनी का क्या वाकई ये पाकिस्तान का पहला फ्लैगशिप स्टोर है? बिल्कुल जनाब, सबसे तो पहले आप भाइयों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें मौका दिया अपने आप को मुतारिफ़ कराने का और हमारे लोगों को जिनको बहुत सारे सवाल हैं उनके तमाम सवालात का जवाब देने के लिए। देखिए, हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं JNS इंटरनेशनल, जो कि लॉन्जी सोलर जो कि सबसे मशहूर ब्रांड है पाकिस्तान में, उनका हम पहला और वाहिद फ्लैगशिप स्टोर है पाकिस्तान में। हमारा एक ऑफ़िस कराची में है, एक ऑफ़िस हमारा लाहौर में है। अच्छा, अब हमें सबसे बड़ा एज ये मिलता है कि लॉन्जी कंपनी ने हमें एज़ अ सपोर्ट फ्लैगशिप स्टोर हमें उन्होंने हमारा इंतखाब किया और हमारे पे ट्रस्ट किया। तो ये हमारी एक बहुत अच्छी, हमारे लिए एक ऑनर की बात है। अच्छा ज़ैन जावेद साहब, एक बात जो हमारे सार्फिन भी जानना चाहते हैं, व्यूवर्स भी जानना चाहते हैं कि लॉन्जी कंपनी की प्रोडक्ट्स तकरीबन ऑल ओवर द कंट्री मौजूद हैं। तो सार्फिन ये जानना चाहते हैं कि जो वो प्रोडक्ट ख़रीद रहे हैं तो उसकी वो जांच कैसे करें जिससे उन्हें उसके असल या नकल या दूसरे लफ्ज़ों में A ग्रेड B ग्रेड होने का उन्हें पता लग सके। जी सर, ये बहुत ही अहम सवाल है और हमारे से अक्सर लोग पूछते हैं क्योंकि मार्केट में B क्वालिटी और C क्वालिटी वाफिक मिकदार में अवेलेबल है और लोग इस हल्की क्वालिटी का अक्सर विक्टिम बन जाते हैं। तो हमारे लिए बग़ैर किसी टेक्निकल टूल के आम नज़रों से देखना बहुत ही मुश्किल है कि हम बग़ैर किसी चीज़ से आपको बता सकें प्रोडक्ट A है या B है। इसीलिए लॉन्जी कंपनी ने अपना एक फ्लैगशिप स्टोर बनाया है जिसमें कस्टमर्स को 100% सेटिस्फेक्शन हो कि क्या जो हम प्रोडक्ट ले रहे हैं वो जो लिखा हुआ है वही प्रोडक्ट है, ओरिजिनल क्वालिटी है। और कल को 25 साल की जो लॉन्जी कंपनी वारंटी दे रहा है, कल को हमारे पीछे कोई स्टैंड कर रहा है, खुदा न खास्ता कोई प्रॉब्लम आती है तो कंपनी उसे भी बैक करेगी। तो ये एक अच्छा आप लोगों के पास, हमारे तमाम कस्टमर्स के पास एक ऑप्शन है कि आप ओरिजिनल फ्लैगशिप स्टोर से प्रोडक्ट लें और हल्की प्रोडक्ट या B प्रोडक्ट का झांसे में आप लोग ना आएँ। अच्छा ज़ैन जावेद साहब, ये बताइएगा, आमतौर पर यही कहा जाता है कि इसके ऊपर जो बार कोड है उसको आप स्कैन करके अपने मोबाइल से इसके असल या नकल होने का या A ग्रेड या B ग्रेड होने का पता लगा सकते हैं। तो इसमें क्या हकीकत है? देखें सर, हम जिस थर्ड वर्ल्ड कंट्री में रहते हैं उसमें तरह तरह के लोग टेक्निकल दिमाग वाले ऐसी चीज़ें लाते हैं जिसमें हम फंस सकते हैं। अब हमारे जैसे मुल्क में जहां करेंसी नोट 2 नंबर बन रहे हैं तो ये छोटा सा लेबल क्या बड़े मायने रखता है। होता कुछ इस तरह से है, ओरिजिनल प्रोडक्ट का लेबल कॉपी हो जाता है, आप स्कैन भी करेंगे तो ज़ाहिर है वो लेबल ओरिजिनल का होगा, वही लेबल रिपीट होता रहता है, तो लोग उसमें भी प्रॉब्लम का शिकार बन जाते हैं। तो इसलिए बेहतर है कि फ्लैगशिप स्टोर से ही रब्ता किया जाए। सर बिल्कुल, हम तो हर कस्टमर को यही रेकमेंड करेंगे कि ये टेक्नोलॉजी का आइटम है, आप
اگر اے گریڈ پروڈکٹ لیں گے تو آپ کی جنریشن زیادہ ہوگی. جنریشن بی کوالٹی کی بھی ہوتی ہے, مگر اگر اے کی 100% جنریشن ہے تو بی کی 70% 60% جنریشن ہوتی ہے. تو آپ اگر اے کے پیسے بھر رہے ہیں تو آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ کو اے پروڈکٹ ملے. زین جاوید صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک اور بات بھی بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ بھی وائرل ہے, اور ہمارے جو آپ کے لونجی کے صارفین اور ہمارے جو ناظرین ہیں وہ بھی اس بات پہ خدشات کا شکار ہو جاتے ہیں کہ کہا یہ جاتا ہے کہ بہت جلد ایک ایسی ٹیکنالوجی آ جائے گی جو فلیکسیبل سولر پینل پہ مشتمل ہوگی, جس کی ایفیشنسی اس سے کہیں زیادہ ہوگی, اور وہ آتے ہی ان تمام پینلز کو, اس سیٹ اپ کو جو ہے وہ ریپلیس کر دے گی. تو کیا یہ ایسا ممکن ہے؟ لوگ اس خوف کی وجہ سے خریداری سے کتراتے ہیں کہ ہم اس ٹیکنالوجی کا انتظار کر لیں اور اس وقت خریداری کریں. سر دیکھیں, یہ ایک ٹیکنالوجی کا آئٹم ہے, اس میں ہر کمپنی جدت پہ ورک کر رہی ہے, فلیکسیبل پہ بھی ورک کر رہی ہے, اس کے سیل کی ٹیکنالوجی پہ HJT ٹیکنالوجی, اس کے بعد ایک اور اس سے اوپر ٹیکنالوجی ہے, سب پہ کام تو کیا جا رہا ہے. لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ مہینے 2 مہینے 6 مہینے 8 مہینے میں کوئی نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے تو اس وقت ہماری نالج میں کوئی ایسی نئی ٹیکنالوجی انٹروڈیوس نہیں ہو رہی. ہاں, ورکنگ ضرور ہو رہی ہے. اب وہ ورکنگ کب تک چلتی ہے اور اس میں کیا کیا ہوتا ہے تو اس میں اس وقت ہم کوئی گارنٹیڈ ٹائم نہیں دے سکتے. ہاں, یہ ضرور ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت سولر پینلز بہت ہی لوئسٹ پوائنٹ پہ ہیں, لوئسٹ ریٹ پہ ہیں, اور جو لوگ ابھی تک سوچ رہے ہیں کہ میں لگواؤں یا نہ لگواؤں تو وہ اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. وہ اس طرح سے اگر آپ ایک پروجیکٹ لگاتے ہیں تو اس کا پے بیک پیریڈ یا آپ کا بریک ایون پہ آنے کا یا آپ کے پیسے وصول ہونے کا ٹائم تقریباً 2.5 سال ہے. تو بجائے آپ 2.5 سال تک سوچتے رہیں, وچار کرتے رہیں, سمجھتے رہیں, تو بہتر یہ ہے آپ اپنے یہاں انسٹالیشن کریں. جو پیسے آپ نے وابدہ یا کے الیکٹرک کو دینے ہیں انہی پیسوں سے آپ انسٹالیشن کریں اور یونٹ لگائیں, اور 2 سال بعد بونس کمائیں اسی پہ. زین جاوید صاحب, ابھی آپ نے ایک بات بھی کی کہ سولر پینلز کی قیمتیں اس وقت پاکستان میں اپنی کم ترین سطح پر ہیں, اور اس میں روزانہ کی بنیاد پر کسی حد تک پیسوں میں یا روپے میں پر واٹ کمی کا رجحان بھی دیکھا جا رہا ہے. اگر ہم اس صورتحال کو دیکھتے ہیں تو اس سے بھی بعض اوقات لوگ اس سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ یار جس طرح سے کم ہو رہی ہیں تو مزید انتظار کیا جائے, اور کم ہو جائے تو پھر ہم خریدیں. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بالکل سر, ہر عام آدمی کے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کیونکہ پرائسز نیچے جا رہی ہیں, کہیں ہم مزید اور بینیفٹ لیں اور پرائسز نیچے جانے کا انتظار کریں. لیکن چونکہ پرائسز آلریڈی بہت نیچے ہو گئی ہیں, تقریباً 60 سے 70% پرائسز ڈاؤن ہو گئی ہیں, تو میرے حساب سے کہ دس از دا رائٹ ٹائم. اور ہماری کیلکولیشن کے مطابق زیادہ چانسز ہیں کہ پرائسز ریوائز ہوں, اوپر کی طرف جائیں, بجائے پرائسز نیچے آئیں زیادہ چانسز ہیں کہ پرائسز اوپر جائیں. تو آئی تھنک اٹس اے بیٹر اپرچونٹی اینڈ اے بیٹر ٹائم ٹو گو فار سولر. پوری دنیا میں جو باڑیں ہوتی ہیں یا فینسز ہوتے ہیں, سولر اتنا سستا ہو چکا ہے کہ لوگ گارڈنز کی باڑوں پہ بھی فینسنگ کر رہے ہیں سولر پینل کی. تو ہمارے جیسے ملک میں جہاں سولر کی لائٹ, سولر انرجی, سن لائٹ وافق مقدار میں ہے, تو ہمارے لیے تو سر یہ آئیڈیل آپشن ہے کہ ہم سولر کی طرف جائیں اور ہم اس سے فائدہ اٹھائیں. ہمارے ملک میں جہاں پیٹرولیم پروڈکٹ, آئل پروڈکٹ وافق مقدار میں امپورٹ ہوتی ہیں پاور جنریشن کے لیے, ہم اس سے فائدہ اٹھائیں اور گرین انرجی کی طرف آئیں جس سے نہ کوئی آلودگی ہے نہ کوئی پولوشن ہے. تو یہ ہمارے لیے وی کال اٹ اے بلیسنگ ان ڈسگائز, یہ ہمارے لیے ایک نعمت سے کم کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, یہ ایک سوال ہے وہ ہر صارف بھی کرنا چاہتا ہے کہ جو قیمتوں میں کمی کا سلسلہ جاری ہے تو کیا یہ کسی جگہ پہ جا کے اسٹیبل ہوگا؟ آپ بھی ایک قسم کے ڈسٹریبیوٹر ہیں لونجی کے, آپ کے جو بصیرت ہے وہ کیا کہتی ہے کہ یہ سلسلہ رکے گا یا پھر جو ہے نا یہ سلسلہ مزید جاتا رہے گا, یا کتنا عرصہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ دیکھیں, اندر کی اگر آپ میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں, ڈسکلوز تو خیر آپ کر ہی رہے ہیں, لیکن اندر کی بات یہ ہے کہ اس وقت امپورٹر حضرات لاس کر رہے ہیں, پرائسز انڈر کاسٹ بک رہی ہیں. وہ
रीज़न्स के लिए तो हम एक अलग इस पे एक सेशन कर सकते हैं, लेकिन प्राइसेस अंडर कॉस्ट हैं। लोकल सार्फिन को, लोकल कस्टमर्स को इस चीज़ से फ़ायदा उठाना चाहिए। पूरी दुनिया में लोग उठा रहे हैं तो हम क्यों नहीं उठा रहे, हमें भी इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। बहुत शुक्रिया ज़ैन जावेद साहब, आपसे लॉन्ची कंपनी की पॉलिसियों और लॉन्ची कंपनी की जो प्रोडक्ट्स के हवाले से बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू हुई। नाज़रीन, इस सारी गुफ्तगू का मकसद यही था कि हम आपको आगाह करें कि लॉन्ची कंपनी के जो प्राइसेस पैनल्स की रोज़ बरोज़ के हिसाब से कम हो रही हैं, तो इस हवाले से बहुत सारे सवालात थे हमारे नाज़रीन के। तो आज हमने कोशिश की उन सवालात के जवाबात लेने की एक बाकायदा फ़ोकल पर्सन से। तो नाज़रीन, मज़ीद ऐसी मुफीद मालूमाती और दिलचस्प वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिए AWC डिजिटल मीडिया के साथ। अपने मेज़बान मोहम्मद इमरान जाफ़िर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।